अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पीडीएम की 11 जमातों में से आखिर ऐसी वो कौन सी एक जमात है जो मौजूदा हुकूमत का खात्मा नहीं चाहती? यानी वो ये तो चाहती है कि वजीर आजम इमरान खान तब्दील हों, यानी इन हाउस तब्दीली आए, लेकिन नए इंतखाबात न हों। इस हवाले से उस जमात के पास बहुत सारे दलाइल हैं, लेकिन अभी तक वो दलाइल पीडीएम के सामने रखे नहीं गए। वो कौन सी जमात है, इस पर तो हम थोड़ी देर के बाद बात करते हैं। पहले जिक्र करेंगे क्वेटा का, जहां पीडीएम का तीसरा जलसा होने जा रहा है। पीडीएम की जानिब से बलूचिस्तान के अंदर अपनी ताकत का मुजाहरा करने के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और जराए ने यह बताया है कि मियां नवाज शरीफ भी इस जलसे से खिताब करेंगे। मरीम नवाज कोयटा पहुंच चुकी हैं, मौलाना फजल रहमान कोयटा पहुंच चुके हैं, जबकि मोहसिन दावर जो कोयटा एयरपोर्ट पर पहुंचे थे उन्हें वहां रोक लिया गया। इसी तरह डॉक्टर मालिक, अख्तर जान मेंगल और दीगर लीडरान भी कोयटा पहुंच चुके हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से अभी तक इस बात की कोई कंफर्मेशन नहीं आ रही कि कल वो खुद जलसे के अंदर पहुंचेंगे या वीडियो लिंक के जरिए खिताब करेंगे। इस वक्त वो गिलगित बल्तिस्तान में हैं और वहां वो इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में मसरूफ हैं। लेकिन सियासी जमातों और सियासी कारकुनों की जानिब से ये सवाल जरूर उठाया जा रहा है कि इन हालात में जब बलूचिस्तान के अंदर पीडीएम का जलसा होने जा रहा है तो उस सिलसिले में बिलावल भुट्टो का वहां होना और जलसे के अंदर तकरीर करना जरूरी था। लेकिन इस सिलसिले में अभी फिलहाल कुछ नहीं कहा जा सकता। मुमकिन है कि वो खुद जलसे में पहुंच जाएं और तकरीर भी करें। हुकूमत की जानिब से बहुत सारे थ्रेट दिए गए इस जलसे को नाकाम बनाने के हवाले से। शेख रशीद ने तो ये भी कहा कि कोई बड़ा सानिया रोनमा हो सकता है, जबकि बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से, वजारत दाखिला की जानिब से भी बहुत सारी बातें की गई हैं, जिसमें ये तासुर देने की कोशिश की गई है कि पीडीएम के जलसे के दौरान कोई बड़ी दहशतगर्दी हो सकती है, कोई बड़ा धमाका हो सकता है। और ये सारी बातें इसलिए की जा रही हैं ताकि लोग जो हैं वो जलसे गाह में आने से दूर रहें। बहरहाल ये तो तमाम हुकूमतें इस तरह के जो है टैक्टिक्स करती हैं जब उनके खिलाफ कोई तहरीक चल रही है, और वो भी पीडीएम जैसी तहरीक जिसकी तमाम सियासी जमातों ने मौजूदा पीटीआई की हुकूमत से ज्यादा वोट लिए हैं और वो अब इस हुकूमत के खिलाफ फैसला कुन तहरीक की जानिब चल रहे हैं। जरा ये बता रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ लंदन से वीडियो लिंक के जरिए जो तकरीर करेंगे उसमें इस बार कुछ नया होगा, बहुत सारी बातें होंगी। इदारों के जिन किरदारों पर उन्होंने तनकीद की थी एक बार फिर उसको दोहराया जाएगा, जबकि इस बार मियां नवाज शरीफ कराची के वाकयात का भी जिक्र करेंगे। आईजी को यरगमाल बनाकर उनकी साहबजादी के कमरे के ऊपर पुलिस चढ़ाई की भी बात करेंगे। जरा ये भी बता रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ इस बार कुछ नए राज भी खोलने जा रहे हैं। लेकिन वापस हम आते हैं उसी बात पर जिसका मैंने इब्तिदा में जिक्र किया था कि वो कौन सी जमात है जो पीडीएम के तयशुदा एक प्लान के मुताबिक असेंबलियों से इस्तीफा देने के मामले में रुकावट है। इस वक्त कौमी असेंबली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम एएनपी की एक नशस्त है और इसी तरह अख्तर जान मेंगल की 6 के करीब नशस्तें हैं। तो देखा जाए कि जो अपोजिशन की जमातें हैं अगर वो अपने तयशुदा प्लान के तहत जनवरी में कौमी असेंबली से और सूबाई असेंबलियों से इस्तीफे दे देती हैं तो पंजाब के अंदर सियासी बहरान पैदा हो जाएगा, पख्तूनख्वा के अंदर पैदा हो जाएगा, इसी तरह बलूचिस्तान के अंदर भी सियासी बहरान पैदा हो जाएगा। जबकि सिंध के बारे में फिलहाल अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, उस पर हम आगे चलकर बात करते हैं। कौमी असेंबली से इस्तीफा देने की सूरत में जिस तरह वजीर आजम इमरान खान बातें कर रहे हैं वो बातें ही होंगी, लेकिन एक बात तय है कि सियासी बहरान जरूर पैदा हो जाएगा। लेकिन इस सियासी बहरान तक पहुंचने के लिए अपोजिशन की जो सारी जमातें हैं उन्हें न जाने इस बात का कैसे यकीन है कि वो समझती हैं कि दिसंबर से पहले ये हुकूमत चली जाएगी। लेकिन हमारे जरा ये बताते हैं कि पीडीएम में जिस तरह मौलाना फजल रहमान और मियां नवाज शरीफ सुर्ख लकीर खींच चुके हैं, दीगर सियासी जमातें भी उनके मौकफ के साथ खड़ी हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास सिंध की एक मुकम्मल और मजबूत हुकूमत मौजूद है। हमारी पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ लोगों से, रहनुमाओं से बात हुई, उनका कहना था कि सिर्फ पीपल्स पार्टी ही नहीं दीगर सियासी जमातें भी नए इंतखाबात की तरफ जाना नहीं चाहती। लेकिन जरा ये भी बताते हैं कि आसिफ अली जरदारी की ये ख्वाहिश है कि नए इंतखाबात की तरफ जाने के बजाय इन हाउस तब्दीली आए ताकि इमरान खान को असेंबली से बाहर निकाल दिया जाए
اور اس کے بعد تحریک انصاف کسی بھی رکن کو منتخب کرے تو اس کو وزیر اعظم کا منصب دیا جائے اور وہ ہی آ کر ملک سنبھالے، کیونکہ عمران خان کے وزیر اعظم ہونے کے نتیجے میں 2 سال کے دوران ملک نہ صرف معاشی بحران کا شکار ہوا ہے بلکہ سیاسی بحران کی طرف بھی چلا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے اس موقف کے ساتھ ان کا ایک موقف یہ بھی ہے کہ اگر اس بار انتخابات کے اندر تمام سیاسی جماعتیں جاتی ہیں اور جو پرانے قوانین ہیں اسی کے تحت اس بار اگر انتخابات ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کو بہت نقصان ہوگا۔ اس لیے بجائے نئے انتخابات میں جانے کے موجودہ اسمبلیوں کی مدت کو پورا کرنے دیا جائے تاکہ اسمبلی اپنی آئینی مدت بھی پوری کر لے اور عمران خان سے بھی جان چھوٹ جائے۔ لیکن مسلم لیگ کے ذرائع سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا موقف کچھ اور ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں پنجاب تو صوبہ بالکل چل نہیں پا رہا۔ دوسری بات یہ کہ لوگوں کے اندر جو شدید قسم کا اضطراب ہے، تشویش ہے، اس کے نتیجے میں جیسے جیسے دن مزید بڑھتے جائیں گے اور لوگوں کے اندر پریشانی بڑھتی جائے گی۔ مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ یہ وہ حالات ہیں جن میں اگر انتخابات ہو جاتے ہیں تو وہ کلین سویپ کرے گی پنجاب سے اور کسی جماعت کو وہاں سے اسپیس نہیں دیا جائے گا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پختونخوا میں بھی اسپیس مل جائے گا، اور جو میاں نواز شریف کا بیانیہ اب سامنے آیا ہے اس کے نتیجے میں بلوچستان سے بھی انہیں کچھ نشستیں مل سکتی ہیں۔ سندھ میں بھی مسلم لیگ نون کو کافی امید ہے کہ وہاں بھی ان کے اکثر جو ہیں امیدوار کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی یہ خواہش بھی ہے کہ نئے انتخابات ہوں، لیکن سوال یہ ہے کہ مریم نواز اگر ابھی انتخابات ہوتے ہیں تو ان کی کیا پوزیشن ہوگی؟ عدالت کی جانب سے انہیں 5 سال کے لیے نااہل قرار دیا گیا ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر 5 سال کی مدت سے پہلے انتخابات ہو جاتے ہیں تو مریم نواز شریف کا آنے والے جو نیا اقتدار ہوگا اس میں ان کا کوئی حصہ نظر نہیں آ رہا۔ مسلم لیگ نون ممکن آ جائے لیکن مریم نواز خود جو ہے وہ پولیٹیکل سیٹ اپ کا حصہ بننا چاہتی ہیں، تو ان حالات کے تحت کوئی صورتحال نہیں بنتی۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ میاں نواز شریف کا جو انتہائی سخت نیریٹو ہے اس میں وہ اصل میں اپنی صاحبزادی کا اسپیس چاہتے ہیں۔ جب میاں نواز شریف کو سپریم کورٹ کی جانب سے نااہل قرار دے دیا گیا تھا تو ان دنوں مسلم لیگ نون کی جو کور کمیٹی تھی، یعنی کچن کیبنٹ کے انتہائی اہم جو لوگ تھے، وہ ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ تب وہاں اس بات پر غور کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ میاں نواز شریف پاکستان کے وہ واحد شخص ہیں جنہیں 3 بار وزیر اعظم کے منصب پر بیٹھنے کا موقع ملا۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ پاکستان میں کسی بھی وزیر اعظم کو اپنی آئینی مدت پوری کرنے کا موقع نہیں ملا، میاں نواز شریف بھی انہی میں شامل ہیں، لیکن 3 بار وہ وزیر اعظم رہے۔ میاں نواز شریف کو بتایا گیا اور میاں نواز شریف چاہتے بھی یہی تھے کہ اب بہت کچھ میاں نواز شریف چاہتے بھی یہی تھے اور انہوں نے اس بات کا اظہار بھی کیا کہ اب وہ بہت کچھ دیکھ چکے، اب وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے پولیٹیکل سیٹ اپ میں ان کی صاحبزادی مریم نواز کا حصہ ہو اور ان کی جگہ مریم نواز کردار ادا کریں۔ لیکن جس طرح میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف مفاہمت کی سیاست کے ساتھ ملک کی سیاست اور خصوصاً پنجاب کی سیاست میں سرگرم تھے، لیکن 20 ستمبر کے بعد یہ ساری صورتحال تبدیل ہو گئی ہے۔ لوگوں کے ذہنوں سے میاں شہباز شریف کا نام نکل چکا، لوگوں کو حمزہ شہباز اب یاد نہیں، عام آدمی صرف مریم نواز کو جانتا ہے، اور مسلم لیگ نون جس تیزی سے گرو کرتی جا رہی ہے، شاید گزشتہ 2 سالوں کے دوران مسلم لیگ نون کو اتنا فائدہ نہیں ہوا جتنا مریم نواز سے ہوا۔ مریم نواز اور میاں نواز شریف کے سیاسی بیانے کے نتیجے میں پاکستان کے اندر ایک نئی صورتحال نے جنم لیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان بھی میاں نواز شریف اور مریم نواز کے بیانے کے ساتھ ہمیں بالکل کھڑے نظر آتے ہیں۔ ان کو اگر آج کہا جائے، ساری سیاسی جماعتیں اگر آج راضی ہو جائیں تو وہ تمام اسمبلیوں سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں، استعفے دینے کے لیے تیار ہیں، اور کیونکہ ان کی مجبوری بھی ہے کہ جب تک سیاسی جماعتیں ایک پیج پر نہیں ہوں گی کسی بھی معاملے پر تو ان کی کامیابی یقینی نہیں ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان کا بھی ایشو یہی ہے کہ وہ ہر صورت میں اس حکومت کا خاتمہ چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ تحریک انصاف نے پختونخوا میں انہیں بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ سیاسی طور پر ان کا جو اسپیس تھا وہ تحریک انصاف لے گئی ہے۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ شفاف انتخابات ہوں تاکہ وہ ایک بار پھر نئے سیٹ اپ میں نئے جذبوں اور نئے ارادوں کے ساتھ سامنے آئیں۔
लेकिन तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो सूरत हमें नजर आ रही है वो ऐसी भी नहीं जो बताई जा रही है, और जो बताई जा रही है उस पर भी एतबार नहीं किया जा सकता। तमाम सियासी जमातें अपने अपने मफादात और अपने अपने हिस्से के इंतजार में हैं और वो चाहती हैं कोई ऐसी सूरत बने जिसके नतीजे में उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो। इन सारी जमातों का बहरहाल एक मौक़िफ़ तो ये है कि इस हुकूमत से जान छूट जाए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से हमें ज़राए बताते हैं कि वो चाहते हैं कि इमरान खान तब्दील हो, ये असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करे। ज़ाहिर है कि अगर इमरान खान तब्दील हो भी जाएं किसी शक्ल में, जिसके अभी इम्कानात हमें नज़र नहीं आते, लेकिन तहरीक इंसाफ के अंदर जो बात इमरान खान की होगी, जो गाइडलाइन इमरान खान की होगी, वो कोई भी वज़ीर आज़म आ जाए उसकी हैसियत शौकत अजीज़ जैसी ही होगी, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगी। आज के प्रोग्राम में इतना ही। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का भी इज़हार ज़रूर करें, ताकि आने वाले दिनों में हम इस प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।